अस्सलाम वालेकुम। आप लोग खैरियत से होंगे। एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक तजर्बा करते हैं, ठीक है। अपने दोनों अंगूठे इस तरह करें, ठीक है। याद रहे आंखें आपकी इधर ही होनी चाहिए, दाएं बाएं नहीं मुड़नी चाहिए। ये जो नाखून है इसको देखना है आपने, और अब आपने इनको सेपरेट करना है, आंखें दरमियान में रखनी है और देखना है कि कहाँ तक आप अपने दोनों नाखून के अंगूठे को नाखून को देख सकते हैं, ठीक है। देखें मेरे आई सेंटर में है, मैं दाएं बाएं नहीं कर रहा। अब मसलन यहाँ तक मैं देख सकता हूँ, इसके आगे मैं नहीं देख पा रहा, ठीक है। मैंने इसको इस तरह किया ताकि ये मेरी फील्ड है, मैंने देख ली कहाँ तक है। अब मैं आंखें बंद करता हूँ, आप भी अपनी आंखें बंद करें। लेट्स डू इट। और इमेजिन करें कि आपकी आंखें बहुत ही सॉफ्ट हैं, नरम हो चुकी है, बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है, और किसी वजह से आपकी आंखों की जो विजन है, जो नज़र है आपकी, वो बहुत अच्छी हो चुकी है। अब ना सिर्फ आप बहुत दूर तक देख सकते हैं, साथ साथ आपका जो इसको कहते हैं पेरिफेरल विजन, ये साइड का विजन होता है, ये भी बहुत बढ़ गया है। इमेजिन करें, अब इमेजिन करें कि आपने आंखें खोली हैं। अभी खोलना मत, सिर्फ इमेजिन करें आंखें खोली है, अंगूठे सामने रखे हैं, आपने अंगूठों को सेपरेट किया एक दूसरे से, दोनों हाथों को, और अब वहाँ तक आप देख पा रहे हैं जहाँ तक पहले आप नहीं देख पा रहे थे। मगर आंखें आपकी बहुत सॉफ्ट हो गई, सॉफ्ट, मुलायम, नरम। अब आंखें खोलें, दोनों अंगूठे रखें, नाखून को देखते हुए। अब देखें मैं यहां तक देख सकता हूं, पहले मैं यहां तक देख पा रहा था। ये करवाया क्यों मैंने? ये मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं कि जब आप यकीन कर लेते हैं किसी चीज़ पर कि यहां ये मुमकिन है, तो वो चीज़ हो जाती है। ये NLP का एक उसूल है, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग। दुनिया का मोस्ट अमेजिंग प्रोग्राम है, ख़ासकर उन लोगों के लिए जो अपनी ज़िंदगी में एक मयार कामयाबी का अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स हों, चाहे वो हाउसवाइफ हो, कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव्स हो, बिजनेसमैन हो, प्रोफेशनल्स हो, इंजीनियर्स, कोई भी हो। जिस मकाम पर है वहाँ से अगर आप ऊपर जाना चाहते हैं तो कुछ बातें ऐसी होती है जो आपको पता नहीं होती, जो आपको बांध के रखती हैं। कंसल्टेंट अप्लाइड साइकोलॉजिस्ट एज वेल एज स्पीच पैथोलॉजिस्ट, और मैं NLP की वर्कशॉप जो है 3rd टाइम रिपीट कर रही हूँ। इट्स अमेजिंग एम्पावरिंग वर्कशॉप, और मैं सबसे कहूँगी प्लीज इसको जरूर करें। वो पार्टिसिपेंट्स आपको यहाँ पे नजर आएंगे, वो इतने मोटिवेटेड है, ये पहाड़ों से दूध निकाल देंगे। डॉक्टर मोहम्मद उसामा मेरा नाम है। हर डॉक्टर को साइकोलॉजिस्ट भी होना चाहिए। लोगों के साइकी को नहीं समझ सकता, वो एज ए डॉक्टर कामयाब नहीं हो सकता। Electrical engineer by qualification, but I'm a businessman, entrepreneur, so I needed it for myself as well. और मैं सबको कहना चाहूँगा कि ये डेफिनेटली आपको हेल्प करता है, क्योंकि हम इंसान हार्ड वायर्ड नहीं है। मेरे लिए सबसे बड़ी चीज़ ये है कि मेरे पास चॉइसेस आ गई। मेरे नज़दीक ये जो NLP आपने करवाया है सर, अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए, अपनी फैमिली को, और कल हम बेहतर पाकिस्तान अपने बच्चों को देने के लिए। माय नेम इज़ माहिना से, मेरा CA अकाउंटेंसी। मैं यहाँ पे आई हूँ NLP के लिए, और यहाँ पे मैंने ऐसी स्किल्स और ऐसी टेक्निक सीखी हैं जिससे ना सिर्फ मैं अपने बिहेवियर को और अपनी काबिलियत को इम्प्रूव कर सकती हूँ, बल्कि दूसरे के बिहेवियर, दूसरे के रिस्पॉन्सेज को भी कुछ हद तक कंट्रोल कर सकती हूँ। मैं पेशावर से हूँ, मेरा बिजनेस है पेपर का। NLP में अगर बंदा चाहे तो पुरानी ज़िंदगी से नई ज़िंदगी के लिए काफ़ी बेहतरीन रास्ते हैं। मेरा नाम शहजाद अली है। पीपल हाउ टू डील, और कैसे बात करनी है, और आज इसका मुझे ये बेनिफिट हुआ है कि कैसे आप दूसरों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। NLP आपको रिलीज कर देता है। N का मतलब है न्यूरो। हमारे ब्रेन में जो हमारी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस हैं, जो हमारे अकायद हैं, जो हमारी चॉइसेस हैं, जो हमारी लाइक्स हैं, वो डिसलाइक है, वो N है। L लिंग्विस्टिक्स, हम अपनी बातों का इजहार कैसे करते हैं, हम कम्युनिकेशन कैसे करते हैं। एक तो ज़बान से करते हैं, अल्फाज से, एक हम बगैर बोले भी कम्युनिकेट करते हैं। मसलन आंखें नीचे हैं, चेहरे पे उदासी है, ये भी एक कम्युनिकेशन, ये लिंग्विस्टिक है L। और P है प्रोग्रामिंग। हमारे अतराफ में जो कुछ हो रहा होता है, जो हमारे 5 सेंसेस के ज़रिए हमें
ملتا ہے ہمارے برین کو, ہمارے برین کس طرح اس کو پروسیس کرتا ہے اس انفارمیشن کو, اس کو کہتے ہیں پروگرامنگ. اب ہماری جو بیسک پروگرامنگ ہے وہ ہو چکی ہوتی ہے 7 سال کی ایج تک. اب ہم دنیا میں آگے آتے ہیں, پڑھائی کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, اور پتہ چل رہا ہے ہم رک جاتے ہیں, آگے نہیں بڑھ پاتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو پروگرامنگ ہے اس میں بیسک کوئی فالٹ ہے, ماں باپ کی طرف سے نہیں ہے. ہم جب دیکھتے ہیں حالات کو تو ہمارے برین کے اندر جو ہم ریالٹی بناتے ہیں وہ ہمارے بلیف کے اوپر ہے. فار ایگزامپل, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, پہلے تو کبھی نہیں ہوا, کسی نے آج تک نہیں کیا, یہ بلیف ہے. یہ بلیف پھر ریالٹی بناتا ہے, اور ریالٹی جب بن جاتی ہے تو پھر آپ زندگی میں آگے ترقی نہیں کر پاتے. NLP کیوں کرنا چاہیے؟ جس انسان کو اپنی زندگی میں کامیابی کی منازل طے کرنی ہے وہ NLP ضرور کرے, کیونکہ بغیر NLP کے جہاں آپ ہیں اس سے آگے آپ نہیں بڑھ پائیں گے, کیونکہ جہاں آپ ہیں وہاں آپ کی پوری شخصیت ہے. میں مثال دوں آپ, اگر ایک لیمبو لے لیں اور اس کے زور سے دبایا جائے تو اس میں سے کیا نکلے گا؟ لیمبو کا رس. بچہ دبائے گا تو بھی لیمبو کا رس نکلے گا, اگر کوئی بڑا دبائے گا تو بھی یہی ہوگا, سکویز کرے گا تو. اگر کوئی خاتون سکویز کرے گی تو لیمن جوس ہی نکلے گا, کوئی گناہ گار دبائے گا تو بھی لیمن جوس نکلے گا, اور کوئی اچھا انسان, نیک انسان دبائے گا تو بھی لیمن جوس ہی نکلے گا. اس لیے نکلے گا کہ اس کے اندر ہے ہی لیمن جوس. تو ہماری زندگی میں ہمارے اندر جو کچھ ہے وہی باہر نکلتا ہے, سچویشن کوئی بھی ہو. تو ہمارے اندر جو چیزیں ہیں اگر وہ ٹھیک نہیں ہے تو ہم زندگی میں آگے نہیں بڑھ پاتے, اور ان کو ٹھیک کرنا بہت لازم ہے. اکثر یہ دیکھا گیا ہے, ایک تصویر آپ کو دکھاتے ہیں جس میں پیروں کے اندر بیڑیاں ہیں. یہ بیڑیاں کیا ہے؟ یہ آپ کا ماضی ہے. ناکامی ہوئی, کامیابی نہیں ہوئی, کسی نے کچھ بول دیا, کہیں بے عزتی ہو گئی, کہیں پہ پرفارمنس آپ کی خراب تھی, اسٹیج پہ گئے بھول گئے, تالیاں نہیں بجی, شاباشی نہیں ملی, یا ماں باپ سخت تھے, آپ کو کمپیئر کیا گیا اپنے چاچا کے بیٹے کے ساتھ, تایا کے بیٹے کے ساتھ, خالہ کے بیٹے کے ساتھ یا بیٹی کے ساتھ, تو اب آپ کے پیروں میں لگ گئی بیڑیاں. اب آپ جتنا بھی آگے بڑھنا چاہیں وہ بیڑیاں آپ کو آگے نہیں بڑھنے دے گی. ہمارے ایک ٹیچر بڑی اچھی مثال دیتے تھے, وہ کہتے تھے کہ آپ جا کے دیکھیں ایک بڑے سے ہاتھی کو جس میں اتنی طاقت ہے کہ بڑے بڑے درخت اکھاڑ دیتا ہے, اس کے پیر میں چین لگی ہوگی, خاص کر آپ کو تھائی لینڈ اور انڈیا وغیرہ میں نظر آئے گا. اب وہ ہاتھی جو ہے وہ چین کے ساتھ بندھا ہے, اور چین ایک کھونٹے کے ساتھ بندھی ہے. ہاتھی میں اتنی طاقت ہے کہ وہ چاہے تو جھٹکے کے ساتھ اس چین کو توڑ دے, اس کھونٹے کو نکال دے, مگر وہ نہیں نکالتا. پتہ ہی کیوں؟ اسے یقین ہے کہ وہ نہیں کر سکتا. اور یہ یقین کہاں آیا اس کو؟ یہ ریالٹی کب بنی اس کی؟ جب وہ چھوٹا تھا, بچہ تھا, جب اسے جنگل سے لایا گیا تو اس کے پیروں کے اندر زنجیریں باندھ کر اس کو کھونٹے کے ساتھ باندھ دیا گیا. اب وہ بچہ تھا, اس میں طاقت تھی, اس نے کوشش کی, زنجیر نہیں توڑ سکا. جب بڑا ہو گیا تو اب اسے یقین ہے کہ وہ زنجیر نہیں توڑ سکتا. یہی حالات ہمارے ہیں, ہم نہیں کر سکتے کیونکہ پہلے کبھی نہیں ہوا. اب ہمارے ساتھ بھی یہی ہے کہ کیونکہ پاسٹ میں ہم نہیں کر سکے, ایک مارکس اچھے نہیں آئے, ماں باپ غریب تھے, وسائل نہیں تھے, کوئی کنیکشنز نہیں تھے, میں زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکا. یہ اسی طرح کی زنجیر ہے جو آپ کو باندھی گئی تھی, اور اب آپ بڑے ہو گئے, آپ کے پاس تعلیم ہے, ہنر ہے, مگر آپ کو آج بھی یقین ہے کہ آپ اس زنجیر کو نہیں توڑ سکتے. NLP ان زنجیروں کو توڑتا. اب بہت سارے زندگی کے اندر مسائل کے ساتھ انسان سامنا کرتا ہے. کہیں پہ کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے, کہیں پہ لو سیلف اسٹیم ہوتی ہے, کہیں پہ خوف آ جاتا ہے, کہیں پہ فیئر آ جاتا ہے, کہیں پہ فوبیا آ جاتا ہے. اب بندہ آگے نہیں بڑھ سکتا. میں کچھ مہینے پہلے کی بات ہے, ہوائی جہاز میں جا رہا تھا کہیں پہ, میرے ساتھ ایک خاتون بیٹھی ہوئی تھی, اور جیسے ہی جہاز نے ٹیک آف کرنا شروع کیا اس کا جسم لرزنا شروع ہوا. اور میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا خیریت ہے؟ کہتی ہے مجھے فیئر ہے, فوبیا ہے فلائنگ کا, اور میں نے دوائی کھائی ہے مگر مجھے لگتا نہیں کہ دوائی اثر کر رہی ہے. اب جیسے ہی جہاز ٹیک آف کر رہا تھا میں نے اس کے ساتھ گفتگو کرنا شروع کیا, اور اس سے ایسی بات کی جس میں وہ کمفرٹیبل ہو, یعنی کوئی ایسی بات جس میں وہ بہت کمفرٹیبل ہو, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. شادی شدہ خاتون تھی, اور وہ اپنے والدہ سے ملنے جا رہی تھی کسی اور شہر میں. شوہر اور اس کے بچے جو ہے وہ اس شہر میں تھے, اس کی والدہ بیمار تھی, وہ دیکھنے جا رہی تھی. جہاز
फर्स्ट क्लास अपने ऊपर पहुंच गया, जो उसकी लेवल होता है 30,000 फीट या 24,000 फीट पे पहुंच गया वो खातून। बिल्कुल उससे पता ही नहीं चला कि जहाज़ ने टेक ऑफ करके 15-20 मिनट के बाद अपनी हाइट पे पहुंच चुका है। वो भूल गई, क्योंकि मैं उसके जहन के अंदर जो खौफ था, जो जंजीर थी, उसको मैंने तोड़ दी और वो नॉर्मल हो गई। जब जहाज़ लैंड किया तभी भी वो नॉर्मल थी, क्योंकि नॉर्मली जो फियर होता है ये इसके पीछे कई मुहर्रकात होते हैं, उनमें से एक ये चीज़ होती है कि टेक ऑफ के वक्त और लैंडिंग के वक्त ये होता है। टेक ऑफ के वक्त ज़्यादा होता है बिकॉज आवाज़ बहुत होती है इंजन की जब जहाज़ ऊपर की तरफ जाता है। अब हमारे एक टीचर कहा करते थे कि देखो भाई, दो किस्म के लोग होते हैं। एक होते तमाशबीन, क्रिकेट मैच कभी गए आप देखने, हॉकी मैच देखने गए, आप बैठे हुए स्टैंड में और आप मैच देख रहे हैं और वो खिलाड़ी है जो खेल रहा है, तो अब आपने फैसला करना है कि आपने तमाशबीन की तरह खाली तमाशा देखना है दुनिया में क्या हो रहा है, या ग्राउंड में जाके खेलना है। जो लोग ग्राउंड में जाके खेलते हैं वही ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करते हैं, वही कुछ बनते हैं। 3 दिन का NLP का कोर्स है। इस कोर्स के अंदर वो चीज़ें सीखेंगे जो आपने सोची नहीं होगी। पेनफुल मेमोरीज अगर आपकी है, ऐसी याददाश्त है जो आपको तकलीफ़ दे रही है, जिसने आपको बांध के रखा है, वो तोड़ दी जाएगी। आप जो कुछ करना चाहते हैं, जो कुछ सोचते हैं, वो सब कुछ आप कर सकेंगे। मैं आपकी ट्रेनिंग करूंगा 3 दिन, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होगी, 90% प्रैक्टिकल होगी, 10% सिर्फ थियरी होगी। उम्मीद है आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू।